गुड इवनिंग। मसीह की तलीम का दर्स चैनल्स में आपको खुशामदीद कहते हैं, आपका स्वागत करते हैं, आपको वेलकम करते हैं यीशु मसीह नासरी के नाम के वसीला में। हालेलुया, प्रेज़ द लॉर्ड। मेरे अजीज़ों, मेरे बहन भाइयों, मेरे बेटे बेटियों, मेरे दोस्तों, मैं आप सबका बड़ा आभारी हूँ। मैं आप सबका बड़ा मशकूर हूँ। मैं आप सबका बड़ा शुक्रगुजार हूँ कि आप लोग इस प्रोग्राम में शिरकत फरमाए, और मैं खुदा का स्पेशली शुक्र अदा करता हूँ कि खुदावंद रब्बुल इज़्ज़त आप सबको अपनी हिफाजत में रखा, अपने हिफ्ज़ ईमान में, अपनी पनाह में रखा। हम सबका खालिक और मालिक रब्बुल आलमीन इसी तरह हम सबको अपने जिंदा पाक कलाम की बरकत से हमें ब्लेस करता रहे, ताकि हम खुदा के कलाम से ज़्यादा तरबियत पाएँ, और हम ना कि इस दुनियादारी की सोच समझ से और दुनियादारी के मामलातों में हम अपनी ज़िंदगियों को हम अपने खुदा से जुदा करते हुए हम इस दुनियादारी के लालच और इस दुनियादारी की ख्वाहिश का शिकार, और हम ऐसी गुमराही और ऐसी तरीकी राह पे चल पड़े जिस पे हमारा और हमारे ख़ानदानों का और हमारे घरानों का हलाक होना ज़रूर हो। ऐसी राहों से हमें ग्रेज करना है, और मैं खुदावंद का शुक्र करता हूँ कि आज ज़माना जदीद में खुदा के चाहने वाले और खुदा को मानने वाले और खुदा की मर्ज़ी के ऊपर अमल करने वाले आज भी इस दुनिया में लोग मौजूद हैं, और सच में जो खुदा के हुक्मात को मानते हैं उनकी ज़िंदगी में कभी भी किसी चीज़ की कमी नहीं होती, और उनकी ज़िंदगियों में कभी भी कोई परेशानी, कोई दुख, कोई गम, कोई मुसीबत उनकी ज़िंदगियों में बसेरा नहीं करती। मेरे अजीज़ों, मेरे बहन भाइयों, अगर इंसान चाहे तो क्या कुछ नहीं कर सकता। आज ज़माना जदीद में इंसान इतनी तरक्की कर गया कि देखो, ज़मीन से चाँद तक पहुँच गया और समुंदर की तह तक पहुँच गया, और इंसान ने ऐसे काम किए कि जो इंसान की सोच समझ से भी बाहर है। ये क्या वजह है कि इंसान ने इतनी तहकीकात की और इतनी तरक्की की? ये सब खुदावंद रब्बुल फाज का ये करम है, उसका फजल है कि वही अपने बंदों को, अपने लोगों को वही बरकत नायत फरमाता, और वही ये तमाम हिकमत से ब्लेस करता। तो मेरे अजीज़ों, मेरे दोस्तों, जो सच में ज़िंदा खुदा के तलबगार हैं और खुदा के ज़िंदा कलाम को जानना चाहते हैं, उसको पढ़ना चाहते हैं, और उसके कलाम से ज़्यादा से ज़्यादा बरकत पाना चाहते हैं, और उसके इल्म की दौलत से माला माल होना चाहते हैं, खुदावन उन सब को ज़रूर अपने पाक कलाम से ब्लेस करेगा, और खुदावन अपने पाक कलाम की नूर की रोशनाई का उजाला उनकी ज़िंदगियों में ज़रूर करेगा, ताकि वो खुदावन के पाक कलाम के नूर की रोशनाई को रिसीव करें और दूसरों तक खुदावन के पाक कलाम की नूर की रोशनाई को फैलाने पाए, ताकि लोगों की अंधेरा ज़िंदगियों से, लोगों की परेशान ज़दा ज़िंदगियों से, लोगों की बदकारी की ज़िंदगी से और लोगों की गलत राह की तलीम से लोगों को छटकारा, और लोगों को इंसानियत से जो गुमराही की तरफ लोगों को तलीम दी गई है, और लोग ना कि वो खुदा की तलीम के ऊपर अमल कर रहे हैं, बल्कि वो गलत तलीम के ऊपर अमल कर रहे हैं जो इंसानियत के ख़िलाफ़ और इंसानियत को
ریزہ ریزہ اور چور چور کرنے کے لیے شیطان نے ایسے کچھ موروں کو، ایسے کچھ بندوں کو چوز کیا اور ان کو اپنے غلط تعلیم سے ان کو برکت دی۔ اس نے اپنی شیطانی تعلیم کی برکت دی تاکہ وہ اپنی شیطانی تعلیم سے پوری انسانیت میں انتشار اور انسانیت کے لیے مار کوٹ اور ہلاکت اور تشدد، ظلمات اور ایک دوسرے کے اوپر اسی طرح انتشار کرنا اور ایک دوسرے کے اوپر ظلمات اور ایک دوسرے کے اوپر فتویٰ کرنا، اور ایسی ہی تعلیم سے لوگ گمراہی اور پوری انسانیت سے نافرمان خدا کے ہوتے ہوئے وہ پوری انسانیت کے دشمنوں سے ہمیں گریز کرنی ہے۔ ہمیں زندہ خدا کے زندہ کلام کی تعلیم پہ عمل کرنا ہے، جو کہ پوری زندگیوں کو فرمانی سے زندگی بخشنے والا زندہ خدا کا کلام ہے۔ میرے عزیزو، میرے بہن بھائیو، خدا نے کوئی مذہب نہیں قائم کیا، خدا نے صرف اور صرف ابتدا سے انتہا تک اور ازل سے ازل تک خدا نے یہی انسانیت کا مذہب اور انسانیت کا کلام اور انسانیت کی فلاح بہبودی کے لیے، انسانیت کی بالادستی کے لیے خدا نے اپنے حکمات اور اپنے آئین فرمان فرمائے، اور خداوند نے یہی ہم سب کو تعلیم دی کہ انسانیت کے ہم مارنے والے نہیں بلکہ انسانیت کے بچانے والے، اور خدا نے صرف اور صرف انسان کے لیے انسان کو مددگار ثابت کیا، نہ کہ خدا نے انسان کو انسان کا مارنے والا اور انسان کے اوپر انسان کو تشدد کرنے والا بنایا۔ یہ سب تعلیم یہ شیطان کی تعلیم ہے، اور یہ ہمارے خدا کی حقارت اور ہمارے خدا کی نافرمانی کرنے کی تعلیم ہے۔ ہمیں اس غلط تعلیم کو ترک کرنا ہے، اس کا کنڈم کرنا ہے، اسے ریفیوٹ کرنا ہے، اور ہمیں خدا کے زندہ پاک کلام کے اوپر ہمیں غور کرنا ہے تاکہ ہم اپنے آپ کو اپنی زندگیوں سے اپنے مکمل طور پہ حوانیت کو اپنے اندر سے نیست و نابود کرنے پائیں اور زندہ خدا کی تعلیم پر عمل کرنے پائیں، اور پوری انسانیت کے لیے ہم بھائی چارے کا، پیار کا، امن کا، پیس کا پیغام اور ایک دوسرے کے ساتھ رفاقت اور شراکت کو قائم کرنے پائیں، تاکہ ہم اپنے بنانے والے خالق اور مالک خلق کے خدا کی مرضی کے مطابق ہم اپنی زندگیوں کو گزر بسر کرنے والے بنے، تاکہ ہمارا خداوند جو کل کائنات کا خالق اور مالک ہے، جو رب العالمین ہے، جس کے آگے تمام قومیں جھکتی ہیں اور جسے سجدہ کرتی ہیں، جس کا کوئی لا شریک نہیں، وہی ہم سب کا خالق اور مالک، وہی واحد خدا ہے۔ میرے عزیزو، میرے بہن بھائیو، ہمیں کسی انسانی دین یا انسانی تہذیب یا انسانی قبیلہ یا انسانی جماعت پہ ہمیں عمل نہیں کرنا، بلکہ ہمیں خدا کے زندہ کلام سے ہمیں یہ سب کچھ دیکھنا ہے، پرکھنا ہے، سمجھنا ہے۔ اگر خدا کا زندہ کلام ہمیں مطمئن کرے، سیٹلسفائی کرے، ہماری روح کو سیٹلسفائی کرے، ہماری روح کو مطمئن کرے، تو ہمیں اس کلام کے اوپر مان لانے میں اور اس کے اوپر عمل کرنے میں کوئی کسی قسم کی بھی ہمیں آپتی یا ہمیں کوئی کسی قسم کی تکلیف نہیں۔ ہم سب کو اگر خدا کا کلام مطمئن کرے تو ہمیں ضرور اس پہ عمل کرنا چاہیے، کیونکہ یہ خدا کا زندہ کلام ہے، اور یہ کلام زندگیوں کو فرمانی سے زندگی بخشنے کی تعلیم دیتا ہے۔ میرے عزیزو، آج ہم دیکھیں گے مسیحیت کے کلام سے، اور ہم دیکھیں گے کہ مسیحیت کے کلام سے ہمیں آج کیا سیکھ ملتی اور کیا ہمیں خداوند اس زندہ پاک کلام سے ہمیں کیا سکھاتا اور کیا تربیت کرتا۔ ہم دیکھیں گے، سمجھیں گے، پرکھیں گے کہ اس میں انسانیت کے لیے کیا معیار ہے، اور آخر کار یہ آج تک یہ پوری دنیا میں یہ زندہ پاک کلام آج تک یہ اتنا سٹینڈ اپ اور اتنا اس کا آج بھی سٹینڈرڈ ہے، اور آج بھی پوری دنیا میں سب سے پڑھے جانے والا یہ خدا کا زندہ کلام ہے، اور اس کے ماننے والے اور اس پہ عمل کرنے والے پوری دنیا میں سب سے زیادہ ہے۔ خداوند رب العزت آپ سب کو بڑی برکت دے، اور یقیناً آج خدا کا زندہ پاک کلام آپ کی زندگیوں میں اپنے نور کی روشنائی کو بڑی کثرت سے چمکائے، اور آپ کی
तरीकी भरी ज़िंदगियों में, गनालुदा ज़िंदगियों में आपके अंधेरा दिमाग में खुदावंद का ज़िंदा पाक कलाम का नूर की रोशनाई से आपके दिमाग में उजाला और आपकी अक्ल और दानाई हिकमत में बड़ी ब्लेसिंग और खुदावंद के नाम को जलाल देने के लिए आप में बड़ी बड़ी बरकत और हर तरह की कुव्वत आप में डेवलप होने पाए। यसु मसीह नासरी के नाम के सलाम है। खुदावंद आप सबको बड़ी बरकत है। गॉड ब्लेस यू। आए खुदावंद के ज़िंदा पाक कलाम की तरफ गौर करेंगे और देखेंगे कि खुदावंद हमें आज इस ज़िंदा पाक कलाम में क्या सीख देता था कि हमारी ज़िंदगियाँ इसी तरह खुदावंद के हुक्मात के मुताबिक अपनी इसी तरह खुदावंद की शुक्रगुजारी के लिए, उसकी हजूरी में, उसकी ममूरी में ममूर होने के लिए खुदावंद की प्रेजेंस में प्रेजेंस होती रहे और उसके कुदूस बुजुर्ग नाम को ज़्यादा से ज़्यादा इज्जत जलाल देती रहें। और हम ना कि किसी दीन, ना कि किसी मज़हब, ना कि किसी कबीला, ना कि किसी जमात को, बल्कि हम इंसानियत को, मज़हब को फिर से कायम करने पाएँ और इसी तरह हम अपने अपने पड़ोसियों को और अपने अपने कज़न को हम यही मैसेज और यही पैगाम देंगे कि हम सबको किसी मज़हब के, किसी अकीदा पे के लिए काम नहीं करना, हम सबको मिलजुल के पूरी इंसानियत के लिए काम करना है। और जो इंसानियत का मज़हब ज़माना कदीम से हलाक हो चुका है, उस इंसानियत के मज़हब को हम फिर से ज़िंदा और कायम करेंगे। खुदावंद रब्बुल इज़्ज़त आप सबको बड़ी बरकत दे। गॉड ब्लेस यू। प्रेज़ द लॉर्ड। आमीन। मसीह यसु की तलीम से आपके अपने मतलब बड़े बड़े दावों को खारिज नहीं किया जा सकता और ना ये कहा जा सकता है कि इन दावों को आपके हवारियों ने गढ़ दिया ये कि उन्होंने गैर शरई तौर पर उन्हें बढ़ चढ़ा कर बयान किया है। ये दावे चारों अंजीलों में कहीं कहीं पाए जाते हैं। वो इस अजीम उस्ताद की इतनी मुकम्मल जामा तस्वीर कशी करते हैं कि ये तसव्वुर करना महाल है कि ये हवारियों की इख्तरा है। यसु मसीह के दावे बज़ाते आपकी अलूहियत की शहादत पेश नहीं करते। मुमकिन है कि ये दावे आपको बताल मालूम हों, लेकिन ये ज़रूरी है कि इन पर गौर किया जाए। अगर मसीह अपने दावों में पूरे नहीं उतरते तो फिर हम आपको अजीम पैगंबर या उस्ताद तस्लीम नहीं कर सकते। लेकिन क्या आप दीदा दानिस्ता दगा करते थे? क्या आपने अपना इलाही इख्तियार इसलिए जताया कि आप लोगों को अपनी तरफ रग़बत करें? ऐसा हरगिज़ नहीं था। आप मकरूह फ़रेब से, बेनियाज राकारी से नफ़रत करने वाले और इंतहाई मुखलस थे। तो फिर क्या आप मुखलिस होने के बावजूद फ़रेब खुदरा थे? क्या आप अपने बारे में किसी खुशफहमी में मुब्तला थे? नहीं, हरगिज़ नहीं, बल्कि आपका इखलाक आपके दावों की तस्दीक करता है और इसी रोशनी में हम अपनी तहकीक जारी रखेंगे। हालेलुया। प्रेज़ द लॉर्ड। मेरे अज़ीज़ों, मेरे बहन भाइयों, यकीनिया आज आपने खुदा के ज़िंदा पाक कलाम से बड़ी बरकत पाई और जो सच में ज़िंदा खुदा के तलबगार हैं, आज उन्होंने कलाम मुक़द्दस से खुदावंद से बड़ी बरकत पाई और खुदा के ज़िंदा कलाम से उन्हें हर तरह की जानकारी और हर तरह की नॉलेज और हर तरह की इंफॉर्मेशंस दरियाफ्त हुई।
میرے عزیزو، میرے بہن بھائیوں، انسان اگر ساری دنیا کمائے تو اپنی جان کا نقصان کرے تو کیا فائدہ؟ میرے عزیزو، انسان اس دنیا داری کے لیے کیا کچھ نہیں کرتا۔ انسان ایک دوسرے کو کاٹتا، مارتا، کوٹتا، پیٹتا، ایون دین کہ انسان جھوٹ کی فصل بیچ کر سچ کی پیداوار کاٹنے کے چکر میں اپنی زندگی کی پونجی کو نشت و نبود کرتا۔ انسانی عقل سے انسان بالکل خالی اور فارغ ہو چکا ہے، اس دنیا داری کے لالچ کے پھندوں میں پوری طرح پھنس چکا ہے۔ خداوند رب العزت آج کے کلام کے عوض آپ کی زندگیوں کو آزاد کرے، ہر طرح کا بندھن، ہر طرح کی اندھیرا، ہر طرح کی طریقی اور ہر طرح کی گناہالودہ زندگی سے اور ہر طرح کے بیڑیوں سے آج آپ کو چھٹکارا ملے، اور خدا کے پاک کلام کی نور کی روشنائی سے آپ کی زندگیوں میں خدا کے نور کی روشنائی پڑے، تاکہ آپ خدا کے نور کی روشنائی میں چلنے والے بنے، کیونکہ خدا کا زندہ کلام جو خدا نے انسان کی زندگی کے لیے چراغ کی مانند خدا نے کلام کیا، اور انسان کی زندگی کو اس چراغ کی روشنائی میں اور اس کی تعلیم کے مطابق چلنے پھرنے کے لیے بلیس کیا۔ یہ انسان شیطان کی تعلیم کو اپنا کر اپنے لالچ کی تجوری کو برتا خدا سے جدا ہوتا اس قدر خدا سے دور ہو گیا کہ اب اس کو زندگی کی اور لوٹ کر آنا بھی بہت مشکل اور بہت کٹھن لگتا۔ لیکن میرے عزیزو، میرے بہن بھائیوں، خدا ہم سب کو ہلاک نہیں کرنا چاہتا۔ خدا رب العزت ہم سب کو زندگیاں بخشنا چاہتا ہے، تاکہ ہم اپنے خداوند کی طرف اپنی رغبت کو کریں اور اپنے آپ کو اپنے خداوند کے حضور میں اس کی پریزنس کرنے والے بنے، تاکہ ہمارا خداوند جو غفور و رحیم ہے، جو خالق اور مالک ہے، جو خلق خدا ہے، جو رب العالمین ہے، جو زندگیوں کو پیار اور محبت سے بھرنا چاہتا ہے، اپنے علم کی دولتوں سے بھرنا چاہتا ہے، اور نہ کہ وہ ہماری زندگیوں کو، وہ ہمارے بال بچوں کو اور ہمارے خاندانوں کو بھی بچانا چاہتا ہے۔ خدا رب العزت آپ سب کو عقل و دانائی سے، بزرگی سے، علم سے، پاور سے، زور سے، تندرستی سے، سلامتی سے بلیس کرے۔ یسوع مسیح ناصری کے نام کے سلام ہے۔ گاڈ بلیس یو، پریز دی لارڈ، آمین۔